बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़वाइद मक्किया का पहला बाब है, दूसरी फसल है मखारिज के बयान में। सबक नंबर 8 में खुश आमदीद। आज के इस सबक के अंदर हम जो बकिया मखारिज रहते हैं वो पढ़ेंगे। देखिए 9 मखारिज तक हो चुके थे, यहाँ से 10वां मखरज शुरू हो रहा है। 10वें मखरज के बारे में हज़रत ने फरमाया कि नो के ज़ुबान, ये वही चीज़ है जिसको अरबी के अंदर रास लिसान कहा जाता है, यानी ज़ुबान का जो आगे वाला किनारा और नोक होती है। और सनाया उलिया का किनारा, सनाया उलिया जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, ऊपर वाले जो 2 दांत हैं बिल्कुल जो सामने फ्रंट में दांत होते हैं, इनको सनाया उलिया कहा जाता है। जब आपकी नोके ज़ुबान सनाया उलिया के किनारे से लगती है तो इससे 3 हरफ अदा होते हैं, व, ज़ाल और सा। ये 3 हरफ इनसे अदा होते हैं। इनको हरूफ लिसाविया भी कहते हैं। लिसातुन ये अरबी के अंदर मसूड़े को कहा जाता है, तो चूंकि ये भी मसूड़ों के करीब से अदा होते हैं इसलिए इनको हरूफ लिसाविया भी कहा जाता है। यह हो गया 10वां मखरज। अब आगे चलते हैं 11वें मखरज के बारे में। 11वें मखरज के बारे में हज़रत ने फरमाया, इसका जो मखरज है नोके ज़ुबान और सनाया सुफला का किनारा मा इत्तिसाल सनाया उलिया के। ऐसे इसमें 2 चीज़ें हैं, इसमें सनाया उलिया भी है और इसी तरीके से इसके अंदर सनाया सुफला भी है। ये वाहिद मखरज है जिसके अंदर ये दोनों दांत इस्तेमाल होते हैं, ऊपर वाले भी और नीचे वाले दांत भी। इसके अलावा जितने मखारिज हैं वो सारे के सारे उनका ताल्लुक ऊपर वाले दांतों के साथ होता है, नीचे वाले दांतों का उसके अंदर दखल नहीं होता। पहली बात तो आप इसमें ये समझें। तो ये हज़रत ने फरमाया सनाया सुफला का किनारा, साथ साथ आपने इसको सनाया उलिया के साथ मिलाना है और इससे आपने अदा करना है सौद, जा और सीन। अच्छा, यहाँ पर ना ये जो कैद बढ़ाई है ना इन्होंने सनाया सुफला की, ये बड़ी ज़रूरी कैद थी जो कि हज़रत ने यहाँ पर अदा की है, क्योंकि ये जो हरूफ है ना ये हरूफ सफ़ीरिया हैं। सौद है, जा है और सीन है, क्योंकि इनमें सफ़ीर यानी सीटी की आवाज़ निकलती है और सीटी की आवाज़ सही तरीके से तभी निकलेगी जब इन दोनों दांतों को मिलाया जाएगा। बाज़ जो उलमा हैं उन्होंने यहाँ पे सनाया सुफलिया का जिक्र नहीं किया बल्कि सनाया उलिया का जिक्र किया, लेकिन सही बात यह है कि अगर आप इनको नहीं मिलाते हैं यानी उलिया के साथ सुफला को नहीं मिलाते हैं तो सही तरीके से जो सीटी की आवाज़ है वो अदा नहीं होती है। तो इसलिए ये जो कैद हज़रत ने लगाई है कि सनाया उलिया और सनाया सुफला इन दोनों का किनारा, इसमें तकल्लुफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप इसके अंदर जो आपने फोकस करना है वो आपने फोकस करना है सीटी की आवाज़ है। स्वाद है तो स्वाद में सीटी की आवाज़ है और साथ साथ इसमें आवाज़ को आपने थोड़ा सा पुर भी करना है, मुफख्खम भी इसको पढ़ना है, स्वाद इस तरीके से। और जो जा है और सीन है इसमें सिर्फ और सिर्फ सीटी की आवाज़ होगी और इसमें इसको आवाज़ को पुर नहीं किया जाएगा। इन हुरूफ को अपने मखरज के एतबार से असलिया भी कहते हैं। असलिया का मतलब होता है ज़ुबान की नोक, तो चूंकि इसमें ज़ुबान की नोक लगती है जिसकी वजह से इनको असलिया कहा जाते हैं। 11 मखरज हो गए हैं। अब आगे देखें 12वां मखरज है नीचे के लब और सनाया उलिया का किनारा, इससे फा निकलता है। बहुत आसान बात है ये कि जो आपके नीचे के होंठ हैं, ये वाला होंठ, ये आपने ऊपर का जो सनाया उलिया ऊपर के 2 दांत हैं आपने इनसे मिला के सरफ को अदा करना है, फा फा। तो ये कोई मुश्किल हरफ नहीं है। तो यहाँ तक 12 मखरज हो गए हैं। इसके बाद आप 13वां मखरज देखें, दोनों लब ऊपर वाला और नीचे वाला, इससे बा, मीम और वाव ये 3 निकलते हैं। एक है बा, दूसरा मीम और तीसरा है वाव। तीनों का मखरज तो एक ही है लेकिन इसके अंदर थोड़ी सी तफसील है। जो बा है ये होंठों की तरी से निकलती है, यानी होंठों का वो वाला हिस्सा जो आपके मुंह के अंदर है, जो तर होता है, यहाँ से बा अदा होती है, बा। और इसी वजह से इसको कहते हैं बाहरी, क्योंकि बाहर के अंदर भी तरी यानी पानी होता है। और जो मीम है ये होंठों के खुश्की वाले हिस्से से अदा होती है, यहाँ से मीम इस तरीके से। तो ये चूंकि होंठों की खुश्की से निकलती है इसलिए इसे बर्री कहा जाता है, बर्री खुश्की को कहा जाता है। जबकि जो वाव है ये दोनों होंठों के मिलने से अदा होती है लेकिन मुकम्मल नहीं मिलता, थोड़ा बहुत फासला रह जाता है। वाव मतलब करीब हो जाते हैं होंठ एक दूसरे के लेकिन मुकम्मल तौर के ऊपर नहीं मिलते, जिस तरीके से बा में मिलते हैं, जिस तरीके से मीम में मिलते हैं। तो इसलिए ये 3 हरफ हैं। इन तीनों के तीनों हरफों को अपने मखरज के एतबार से शफाविया भी कहा जाता है, क्योंकि शफातुन ये कहते हैं होंठों को, तो चूंकि इनमें होंठों का अमल दखल होता है इसलिए इसको शफाविया कहा जाता है। अलबत्ता यहाँ पे एक थोड़ी सी तफसील और है, वो तफसील है वाव के अंदर। देखिए वाव की भी 3 हालतें हैं, जिस तरीके से या की 3 हालतें बनती हैं। एक इसमें बनती है वाव मद्दा, ये कब होगा कि जब वाव साकिन हो और इससे पहले पेश हो,
اور دوسری بنے گا واو لین. یہ کب بنے گی؟ جب واو ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر ہو. اور تیسری بنے گی کہ واو متحرک. یہ 3 حالتیں ہیں اس کی. اچھا اس میں جو 2 حالتیں ہیں نا اس میں تو کسی کے اختلاف نہیں ہے. وہ 2 حالتیں کون سی ہیں؟ ایک واو متحرک اور دوسری ہے واو لین. یہ تو نکلتی اسی طریقے سے دونوں لبوں کے قریب کرنے سے. البتہ جو واو مدہ ہے اس میں علماء کا اختلاف ہے. بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ یہ جوف دہن سے یعنی منہ کا جو خالی حصہ ہے یہاں سے واو مدہ ادا ہوتی ہے. اور بعض علماء جو ہے وہ حضرت کے مطابق ہی وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ اسی طرح دونوں لب سے ہی ادا ہوتی ہے. بہرحال خلاصہ یہ ہے کہ تینوں جو ہیں یہ حروف شفویہ ہیں. واو کے اندر تھوڑا سا اختلاف ہے اور وہ بھی مکمل اختلاف نہیں ہے. صرف اور صرف واو مدہ کے بارے میں ایک مائنر سے اختلاف ہے. تو لیکن حضرت نے چونکہ اس کو 13ویں مخرج کے اندر اس کو یہی مخرج ذکر کیا ہے تو اس لیے آپ نے اس کا یہی شفویہ یعنی دونوں ہونٹوں کا ہی مخرج آپ نے شمار کرنا ہے. دیکھیے 14واں مخرج ہے خشوم. اس سے غنہ نکلتا ہے. اب یہاں پہ پہلی بات سمجھنے کی یہ کہ خشوم کسے کہتے ہیں اور غنہ کسے کہتے ہیں. دیکھیے جو آپ کا ناک ہے اس ناک کی جو ہڈی ہوتی ہے جس کے بعد آگے نرم ہڈی شروع ہو رہی ہوتی ہے تو نرم ہڈی سے تھوڑا سا پیچھے والا حصہ جو سخت ہڈی ہوتی ہے اس کو کہا جاتا ہے خشوم. یہاں سے غنہ ادا ہوتا ہے. اب غنہ کیا ہے؟ غنہ ایک آواز کا نام ہے جو صفت لازمہ ہے نون اور میم کی جو ان دونوں حرفوں میں ہر حال میں پائی جاتی ہے. خواہ معمولی پائی جائے جیسے کہ نون متحرک ہو یا میم متحرک ہو تو اس میں ہلکے سے غنہ کی آواز ہوتی ہے. خواہ ایک الف کے برابر پائی جائے. اب یہ ایک الف کے برابر کب پائی جاتی ہے؟ جب نون اور میم مشدد ہو یعنی ان کے اوپر تشدید ہو تو اس وقت ایک الف کے برابر اس کو لمبا کیا جاتا ہے. اور نون اور میم مخفات کے اندر بھی پائی جاتی ہے یعنی نون کا واو کے اندر ادغام ہو جائے یا پھر یا کے اندر ادغام ہو جائے تو اس کو نون مخفات کہا جاتا ہے. تو اس کے اندر بھی صفت غنہ پائی جاتی ہے. اب یہاں پہ آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ نون مخفات کیا ہوتا ہے. دیکھیں نون مخفات کے ہیں یا آپ کے نون مخفی بات ایک ہی ہے. مخفات جس کو چھپایا گیا ہو اور مخفی اس کا مطلب یہی ہے جس کو چھپایا گیا ہو. اب دیکھیں اس میں 2 چیزیں ہوتی ہیں. ایک یہاں پہ مدغم بھی سمجھ لیں آپ. ایک ہے مدغم اور دوسرا ہے مدغم فی اور تیسرا ہے ادغام اور چوتھا ہے ادغام کامل اور ادغام ناقص. یہ ساری چیزیں سمجھنے والی ہیں اس کے اندر. دیکھیں ادغام کہتے ہیں ایک حرف کو دوسرے حرف کے اندر ملانا اور ملا کر پڑھنا اس کو ادغام کہا جاتا ہے. اس کے اندر 2 چیزیں ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے مدغم جس کو ملایا جا رہا ہو اور دوسرا ہوتا ہے مدغم فی جس حرف کے اندر ملایا جا رہا ہو. مدغم پہلے آتا ہے اور اس کے بعد آتا ہے مدغم فی. تو یہ ہو گیا مدغم بھی ہو گیا مدغم فی بھی ہو گیا. اب اس کے بعد جو ہے اس کی 2 قسمیں ہوتی ہیں ادغام کی. ایک ہوتا ہے ادغام کامل اور دوسرا ہوتا ہے ادغام ناقص. ادغام کامل یہ ہوتا ہے کہ پہلے حرف کو دوسرے حرف میں آپ نے اس طریقے سے ملا دینا ہے کہ پہلا حرف بالکل پڑھا ہی نہیں جاتا. اس کو ادغام کامل کہا جاتا ہے. مثال کے طور پر اب یہاں پہ دیکھیں بلاغ للناسی. اب یہ کیا تھا؟ بلاغن تھا تو نون تنوین تھی لیکن آپ نے اس کو لام کے اندر اس طریقے سے ملا دیا ہے کہ نون اس کے اندر بالکل پڑھا ہی نہیں جا رہا. اس کو کہا جاتا ہے ادغام کامل. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ ایک حرف کو دوسرے حرف کے اندر ملاتے تو ہیں لیکن آپ کامل طریقے سے نہیں ملاتے ہیں بلکہ ناقص طریقے سے ملاتے ہیں کہ جو مدغم ہے وہ کچھ نہ کچھ پڑھا جاتا ہے. اس کو کہا جاتا ہے ادغام ناقص. ادغام ناقص کی ایک مثال یہ بھی ہے بسطہ. اب یہاں پہ دیکھیں تو کا تا میں ادغام کیا ہے لیکن تو کچھ نہ کچھ پڑھی جا رہی ہے. یہ اسی طریقے سے علم نخلقکم یہاں پہ قاف کا کاف میں ادغام کیا ہے لیکن یہ والی کاف کچھ نہ کچھ پڑھی جا رہی ہے مدغم والی کاف. تو یہ ادغام ناقص ہے. نون کی اگر ہم بات کر لیں نون کی مثال جیسے یہ من ولی ولا نصیر. اب یہ کیا تھا؟ ولی جن تھا لیکن ہم نے اس یا کی جو آباد نون تنوین تھا اس کو ہم نے واو کے اندر اس طریقے سے ملایا ہے کہ کچھ نہ کچھ نون پڑھی جا رہی ہے تو اس کو کہا جاتا ہے ادغام ناقص. تو یہ فرما رہے ہیں کہ وہ نون جو مخفی ہو یعنی اس کو چھپا کر پڑھا جائے اس کو ظاہر کر کے نہ پڑھا جائے. اب دیکھیں ایک تو ہے کہ آپ نون کو خوب ظاہر کر کے پڑھیں. میں اس کی بھی آپ کو مثال دے دیتا ہوں. ہدن یہ آپ اس کو بالکل خوب ظاہر کر کے پڑھ رہے ہیں. اس میں ہوتا یہ ہے کہ نون تنوین کے بعد اگر حروف ہلکی میں سے کوئی ایک حرف آ جاتا ہے تو اس میں نون کو خوب ظاہر کر کے پڑھنا ہوتا ہے. قرآن مجید میں آپ کو اس کی بے شمار مثالیں مل جائیں گی. لیکن اگر اس کے بعد حروف ینمو میں سے کوئی ایک حرف آ جاتا ہے تو پھر اس میں نون کو ظاہر نہیں کیا جاتا بلکہ اس میں نون کو چھپا کر پڑھا جاتا ہے. جیسے میں آپ کو ایک یہاں پہ مثال میں آپ کو دے چکا ہوں من ولی ولا نصیر. تو یہ فرمایا کہ غنہ ہے مراد اس سے نون مخفی مدغم بادغام ناقص ہے یعنی نون چھپا ہوا ہو اور وہ مدغم ہو یعنی اس کا دوسرے کے اندر ادغام کیا گیا ہو. یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں ایک ہوتا ہے مدغم اور دوسرا ہوتا ہے
मुदगम फी और इदगाम नाकिस, इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पर एक सवाल ये पैदा होता है कि जो मखरज है वो तो हुरूफ के होते हैं, जबकि आपने यहाँ पर पहली बात ये कि आपने गुन्ने के बारे में ये कहा कि गुन्ना एक सिफत है, तो सिफत का मखरज तो नहीं होता। जब आप हुरूफ के मखारिज बयान कर रहे हैं तो आप हुरूफ के मखारिज बयान करें, आपने सिफत का मखरज क्यों बयान किया है? एक ये इश्काल होता है हजरत के ऊपर। तो देखिए इसका जवाब ये है कि ये जो गुन्ना है ये सिफत होती है मीम की या फिर ये सिफत होती है नून की। इन दोनों का जो मखरज, जैसा कि आप पीछे पढ़ भी चुके हैं, यहाँ पर पीछे इससे पहले गुजर भी चुका है, इन दोनों का मखरज वो अलग है। लेकिन ये जो इसकी सिफत है, सिफत गुन्ना, इनका मखरज अलग था, तो इसी वजह से सिफत में होने के बावजूद इनका मखरज अलग तौर पर भी हजरत ने जिक्र कर दिया है। तो ये फरमाया कि 14वां मखरज खशूम है, इससे गुन्ना निकलता है, मुराद इससे नून मख्फी मुदगम बैदगाम नाकिस है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गई होगी। अब इसके बाद जो अगला सबक है वो इस फसल का आखिरी सबक है, जिसमें इस बारे में वाज़ेह किया जाएगा कि मखारिज कुल 14 हैं या 17 हैं या 16 हैं। इसके बारे में सारी तफसील हम इंशाअल्लाह अगले सबक में पढ़ेंगे।